Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. I am Muhammad Ramzan. This is part 5 of ASP.NET video tutorial series. इस वीडियो सेशन में हम देखेंगे कि व्यू स्टेट, सेशन स्टेट एंड एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स में क्या फ़र्क होता है। ये आमतौर पर इंटरव्यूज में पूछा जाने वाला बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि इन तीनों वेरिएबल टाइप्स में क्या फ़र्क है। वैसे भी आपको जब आप वेब एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हो तो आपको नीड के मुताबिक आपको पता होना चाहिए कि आपने किस टाइप का वेरिएबल यूज़ करना है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इसी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ का पार्ट 3 और 4 नहीं वॉच किया तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप पहले वो वॉच करें, उसके बाद आपको इस सेशन की ठीक तरह से समझ आ पाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं व्यू स्टेट। व्यू स्टेट ऑफ ए वेब फॉर्म इज़ अवेलेबल ओनली विद इन दैट वेब फॉर्म। अब इसका क्या मतलब कि सिर्फ उसी पेज पे अवेलेबल होता है। इसके लिए हम एक एग्जांपल देखते हैं। तो मैं ओपन करता हूँ विजुअल स्टूडियो और इधर मेरे पास एक एग्जांपल है ये, ठीक है। तो इसे मैं सबसे पहले प्रोजेक्ट को रन करता हूँ और देखते हैं हमारे पास क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये पेज लोड हो जाएगा व्यू स्टेट 1.axpx। तो अब ये पेज लोड हो गया है और अब मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ और इसका रिजल्ट देखते हैं। तो मैं एक बार क्लिक करता हूँ तो जो हमारा लेबल था उसकी वैल्यू 1 इंक्रीमेंट हो गई है, ठीक है। अब मैं दूसरी बार क्लिक करता हूँ तो ये देखें हमारी प्रॉपरली जो वैल्यू है वो इंक्रीमेंट हो रही है, ठीक है। अब इसकी बैकएंड पे देखते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो पेज रिक्वेस्ट किया जाता है तो उस पेज का ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है। तो सबसे पहले इस पेज का ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा और पेज लोड जो इवेंट है वो फायर होगा। तो सबसे पहले क्या होता है, मैंने इधर कंडीशन लगाई हुई है कि इज़ नॉट पोस्ट बैक। अगर ये पोस्ट बैक नहीं है यानी कि गेट रिक्वेस्ट है तो फिर ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। और सबसे पहले मैं फिर एक और कंडीशन लगाई हुई है कि जो व्यू स्टेट माई क्लिक्स काउंट वेरिएबल है वो नल तो नहीं है। अगर नल है तो क्या करें, व्यू स्टेट की जो वैल्यू है जो ये वेरिएबल है इसे 0 इनिशियलाइज कर दें, ठीक है। और उसके बाद क्या हो कि जो लेबल की टेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो सेट हो जाए जो हमने अभी इस वेरिएबल में 0 सेट किया है, ठीक है। जब पहली बार पेज लोड होगा तो ये काम होगा, यानी कि जब गेट रिक्वेस्ट होगी तो व्यू स्टेट ऑफ माई क्लिक्स काउंट वेरिएबल जो है उसकी वैल्यू 0 सेट हो जाएगी और लेबल 1 की जो टेक्स्ट प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू भी 0 हो जाएगी। तो इसलिए जब मैं पहली बार इसे करता हूँ एक्सेस तो देखें ये काम हमारे पास हो जाता है। इसके बाद जब मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो क्या होता है, इंट टाइप का एक क्लिक्स काउंट वेरिएबल है और जो व्यू स्टेट की वैल्यू मैंने इधर ऊपर सेट की थी पहले 0 थी, अब इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, इंक्रीमेंट कर रहा हूँ। और इंट में मैं पहले कन्वर्ट करता हूँ क्योंकि व्यू स्टेट में किसी तरह का डाटा भी स्टोर किया जा सकता है, ठीक है। तो मैं इसे पहले इंट में कन्वर्ट कर रहा हूँ और फिर इसकी वैल्यू गेट करता हूँ और इसमें 1 का इंक्रीमेंट कर देता हूँ। तो जो क्लिक्स काउंट की आप वैल्यू हो जाएगी वो 1 हो जाएगी, ठीक है। 0 पहले थी अब 1 हो जाएगी। अब इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ कि लेबल 1 की जो टेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो ये सेट कर रहा हूँ, क्लिक्स काउंट जो है वो इसे असाइन कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट काम मैं कर रहा हूँ वो ये कि व्यू स्टेट ऑफ माई क्लिक्स काउंट वेरिएबल जो है इसे मैं असाइन करवा रहा हूँ ये जो क्लिक्स काउंट का वैल्यू होगी, ठीक है। क्लिक्स काउंट की जो वैल्यू होगी वो मैं इस वेरिएबल में स्टोर करवा रहा हूँ। और जब भी मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो पहले ये इसमें जो वैल्यू होगी वो गेट होगी और उसमें 1 इंक्रीमेंट हो जाएगा। अब दूसरी बार मैं क्लिक करूँगा तो इसको वैल्यू पहले 1 होगी तो 1 का इंक्रीमेंट होने के बाद 2 हो जाएगा और ये ऐसे हमें शो करवाते जाएंगे। और जब भी मैं जितनी बार भी इस पर क्लिक करूँगा तो एक एक के इंक्रीमेंट के साथ हमें ये शो करवाती जाएगी। और एग्जैक्टली ये सेम ही चीज़ इधर हो रही है, ठीक है। जितनी बार भी अब मैं क्लिक करता जाऊँगा तो ये हमें इधर इसकी वैल्यू शो करवाता जाएगा। तो अब मैं एक और काम करता हूँ कि इसमें एक नया वेब पेज ऐड करता हूँ। तो मैं इधर क्लिक करता हूँ अपने प्रोजेक्ट पे और ऐड और न्यू आइटम और इसके बाद हमारे पास सारी ऑप्शंस आ जाएंगे। तो मैं इधर सेलेक्ट करूँगा वेब फॉर्म, ठीक है। और इसे मैं क्या देता हूँ, व्यू स्टेट 2, ठीक है, व्यू स्टेट 2।
ٹھیک ہے. اب اسے میں اوکے کروں گا تو یہ ہمارے پاس پیج آ گیا ہے. اب اسی طرح کا جو پہلے ہمارے پاس ڈیزائن ہے اسی طرح کا میں اس کا بھی ڈیزائن بنا لیتا ہوں. تو میں انہی کنٹرول کو کاپی کرتا ہوں, ادھر سے کنٹرول سی کیا اور اب ادھر جا کے اس کے ڈیزائن موڈ میں جاتا ہوں اور ادھر جا کے پیسٹ کر دوں گا. اور جو ہمارا ادھر ویو اسٹیٹ 1.axpx کا ڈیزائن ہے اب وہی سیم جو ادھر ہمارے پاس ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد میں اس کی جو بیک اینڈ کوڈنگ ہے وہ بھی سیم ہی کر لیتا ہوں. میں اس بٹن پہ ڈبل کلک کرتا ہوں تو اس کے بیک اینڈ جو کوڈنگ ہے اس سیکشن میں چلا جاتا ہوں. میں اس کی جو سیم کوڈنگ ہے اسے کاپی کرتا ہوں اور جا کے ادھر پیسٹ کر دیتا ہوں viewstate2.axpx میں. ٹھیک ہے. تو میں اسے سلیکٹ کر کے اب ادھر کروں گا تو یہ دیکھیں ہمارے پاس جو سیم طرح کا یہ کوڈنگ ہے ادھر بھی سیم آ گئی ہے. اب ذرا غور کریں تو یہ دیکھیں جو ویریبل میں نے ادھر یوز کیے ہیں ویو اسٹیٹ مائی کلکس کاؤنٹ وہی اب ادھر ہے. ٹھیک ہے. سیم وہی کوڈ ہے. اب میں اس پروجیکٹ کو رن کرتا ہوں اور دیکھتے ہیں ہمارے پاس کیا رزلٹ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ویو اسٹیٹ 1.axpx پیج جو ہے وہ لوڈ ہو رہا ہے. اب یہ پیج لوڈ ہو گیا ہے. اب میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو اب دیکھیں اس کی ویلیو 1 2 3 4 5. ٹھیک ہے. اب یاد رہے ویو اسٹیٹ 1.axpx پیج پہ جو ویو اسٹیٹ کوئی ویلیو ہے وہ 5 ہو چکی ہے. اب میں کیا کرتا ہوں کہ میں ادھر ہی نیویگیٹ کرتا ہوں ویو اسٹیٹ 2.axpx پیج پہ. ٹھیک ہے. اور جیسے ہی میں کلک کروں گا تو اب اس کی ویلیو 5 ہے اور جیسے میں دوسرے پیج پہ نیویگیٹ کر کے جاؤں گا تو دیکھیں اس کی ویلیو جو ہے وہ 0 ہو چکی ہے. ابھی ہم نے جو ویو اسٹیٹ 1.axpx پہ اس کی ویلیو 5 چھوڑی تھی لیکن جب ویو اسٹیٹ 2.axpx پہ آئے تو اس کی ویلیو دوبارہ سے 0 ہو گئی ہے. یہ کس لیے ہوا؟ کیونکہ جو ویو اسٹیٹ ویریبلز ہوتے ہیں وہ صرف اسی پیج پہ اویلیبل ہوتے ہیں. حالانکہ اگر میں کوڈنگ میں جاؤں تو جو ویریبل ہم نے یہ یوز کیے ہیں ادھر بھی ہم نے وہ سیم ہی یوز کیے ہیں لیکن ہمیں اس ویریبل کی ویلیو ویو اسٹیٹ 2.axpx پہ اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اب میں دوبارہ جاتا ہوں اور اب میں ویو اسٹیٹ 2 کی جو ویلیو اسے انکریمنٹ کرتا ہوں. اب دیکھیں اس کی 3 ہو چکی ہے. اب میں دوبارہ اگر 1 پہ جاتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ دوبارہ سے 0 سیٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے ہم نے کیا نتیجہ اخذ کیا کہ ویو اسٹیٹ آف اے ویب فارم از اویلیبل اونلی ود ان دیٹ فارم. تو اب یہ ویو اسٹیٹ کی ویلیو سیو کہاں پہ ہوتی ہے؟ نہ تو یہ سرور سائٹ پہ سیو ہوتی ہے اور نہ ہی کلائنٹ سائٹ پہ. یہ پیج کے اندر اس کی HTML کے اندر جا کے محفوظ ہوتی ہے. تو اگر میں ادھر جاؤں اور اس کا ویو سورس کروں تو آپ دیکھیں گے کہ ہڈن فیلڈ ہے ایک. ٹھیک ہے. اور اس کے جو نیم ہے _view state اور جو اس کی ویلیو ہے وہ بیس 64 میں انکوڈڈ ہے. تو اس طرح ویو اسٹیٹ کی جو ویلیو ہے وہ HTML پیج کے اندر ہی محفوظ ہوتی ہے. تو اب اگر میں اس پیج کو کلوز کر دوں گا مثال کے طور پر, اب میں اس کی ویلیو انکریمنٹ کرتا ہوں اور اس کا جو URL ہے اسے کاپی کر لیتا ہوں. اب میں اس کو کلوز کر کے دوبارہ رن کرتا ہوں اور اس پیج پہ نیویگیٹ کرتا ہوں تو آپ دیکھیں اس کی ویلیو لاسٹ ہو چکی ہے کیونکہ جو ہماری HTML تھی وہ ختم ہو گئی. تو ہماری جو پیج کی اسٹیٹ ہے وہ 0 سے دوبارہ سٹارٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے اس کے جو ہڈن فیلڈ ہوتی ہے اس کے اندر اس کی ویلیو محفوظ ہوتی ہے. تو view state is stored on page in hidden field called view state. Because of this, the view state will be lost if you navigate away from the page. ابھی ہم نے دیکھا ہم دوسرے پیج پہ جاتے تھے تو اس کی ویلیو جو تھی وہ لاسٹ ہو چکی تھی کیونکہ اس کا HTML چینج ہو جاتا تھا. اور if the browser is closed, ہم نے براؤزر کو بھی کلوز کر کے دیکھا تب بھی اس کی ویلیو لاسٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. View state is used by ASP.NET controls to retain their state across postback.
ہم نے پارٹ 3 میں دیکھا تھا کہ جتنے بھی ASP.NET سرور سائڈ کے کنٹرولز ہیں وہ سارے کے سارے ویو اسٹیٹ کو یوز کرتے ہیں اپنی ویلیوز کو سیو کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, جب بھی پوسٹ بیک اکر ہوتا ہے تو اس کو ویو اسٹیٹ کے ذریعے وہ اپنی ویلیوز کو محفوظ کرتا ہے. تو اب نیکسٹ ہے سیشن اسٹیٹ. سیشن اسٹیٹ کو بھی ہم ایک پریکٹیکلی ایگزامپل سے دیکھتے ہیں. تو میں دوبارہ جاتا ہوں ویڈیو اسٹوڈیو میں, تو ادھر میں نئے پیج ایڈ کر لیتا ہوں. تو میں ادھر اپنے پروجیکٹ پہ رائٹ کلک کرتا ہوں اور ایڈ نیو آئٹم, اور جو اب ویب فارم کو سلیکٹ کرنے کے بعد میں اسے کہہ دیتا ہوں سیشن اسٹیٹ 1. ٹھیک ہے, سیشن 1. ٹھیک ہے, اب اسے اوکے کرتا ہوں تو یہ ہمارا پیج آ گیا ہے. اب میں کیا کرتا ہوں, کچھ جو ویو اسٹیٹ 1.axpx کی بیک اینڈ کوڈنگ تھی وہی اس کا ڈیزائن بنا لیتا ہوں, اور وہی جو اس کی کوڈنگ ہے بیک اینڈ پہ وہی کاپی کر لیتا ہوں. تو میں ادھر جاتا ہوں. اب اس کا کاپی کرنے کے لیے میں سورس میں بھی جا سکتا ہوں. ٹھیک ہے, سورس میں ذرا کاپی کرنا آسان ہے, تو میں ادھر جاتا ہوں اور یہ دیکھیں اسے کاپی کرتا ہوں اور ادھر آ کے سیشن اسٹیٹ میں ادھر اسے پیسٹ کر دیتا ہوں, اور اسے میں کہہ دیتا ہوں دس از سیشن اسٹیٹ 1.axpx. ٹھیک ہے, اب اس کے ڈیزائن میں جاتا ہوں تو یہ دیکھیں یہ سیم چیز ہمارے پاس ریڈی ہو چکی ہے. اب میں ان کو کلوز کر دیتا ہوں, اور جو اس کی بیک اینڈ پہ کوڈنگ ہے وہ بھی سیم ہی کاپی کر لیتا ہوں. تو میں اس پہ پہلے ڈبل کلک کر کے اس کا بٹن کلک ایونٹ جنریٹ کر لیتا ہوں, اور اس کے بعد میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اسے کاپی کیا اور ادھر جا کے میں اسے پیسٹ کر دیتا ہوں. اب جہاں پہ ہمارے ویو اسٹیٹ یوز ہو رہا ہے میں سمپلی اسے ریپلیس کر دوں گا سیشن سے. ٹھیک ہے, سیشن. اب اسے کاپی کر کے جتنی جگہ پہ بھی یہ یوز ہو رہا ہے میں اسے ریپلیس کر دوں گا. ٹھیک ہے, تو ادھر اور اس کے بعد ادھر. ٹھیک ہے, اب یہ ہمارے پاس پیج ریڈی ہو گیا ہے. اب میں اسے کلوز کر دیتا ہوں اور اسی طرح کا ایک اور پیج ریڈی کر لیتا ہوں. تو میں ادھر کلک کرتا ہوں ایڈ نیو آئٹم, اور اسے میں کہہ دیتا ہوں سیشن اسٹیٹ 2.axpx. 2.axpx, اور سیم جو ہمارا ہے ڈیزائن وہ کاپی کر لیتا ہوں, HTML یعنی کہ جو حصہ ہے اس کا. اب اسے کاپی کیا اور اسے جا کے ادھر میں پیسٹ کر دیتا ہوں, اور جو اس کی بیک اینڈ پہ کوڈنگ ہے وہ سیم میں کاپی کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو میں اسے کاپی کرتا ہوں اور سیشن اسٹیٹ 2.axpx میں جا کے پیسٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس جو ریڈی ہو گیا دو پیج جس میں ہم سیشن کو یوز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب میں ادھر کیا کرتا ہوں, اس سیشن اسٹیٹ 1 کو اپنا اسٹارٹ اپ پیج سلیکٹ کرتا ہوں اور پروجیکٹ کو رن کر دیتا ہوں. اب ہمارے پاس سیشن اسٹیٹ 1.axpx پیج جو ہے وہ لوڈ ہو جائے گا. ابھی یہ لوڈ ہو رہا ہے, تو ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تو اب یہ لوڈ ہو گیا ہے, تو اب میں کیا کرتا ہوں کہ اس بٹن پہ کلک کرتا ہوں. تو آپ دیکھیں اب سیشن کی اور جو لیبل کی ویلیو ہے وہ 3 ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, اب میں کیا کرتا ہوں سیشن اسٹیٹ 2 پہ نیویگیٹ کرتا ہوں, سیشن اسٹیٹ 2.axpx. اب میں جب انٹر کروں گا تو دیکھیں ہماری جو سیشن کی ویلیو تھی اور لیبل کی ویلیو وہ چینج نہیں ہوئی. اب جتنے بھی پیجز ہم اس ایپلیکیشن میں یوز کریں گے تو ایک پیج پہ جب ہم نے سیشن کی ویلیو کو انیشلائز کر دیا تو وہ سب پیجز پہ اویلیبل ہو جائے گی. ہم کسی پیج پہ بھی جا کے اس کو چینج کر سکتے ہیں اور اپڈیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے دیکھا کہ سیشن اسٹیٹ 2 کی جو پہ جب ہم گئے تو سیشن کی ویلیو جو تھی وہ محفوظ رہی, کیونکہ ہم نے سیم طرح کے جو سیشن کے ویریبل تھے وہ یوز کیے. اب ہم سیشن اسٹیٹ 1.axpx پہ ہوں یا سیشن اسٹیٹ 2.axpx پہ ہوں, جہاں پہ بھی ہم یہ ویریبل یوز کریں گے اس کی ویلیو ہمیں محفوظ ہی ملے گی. ٹھیک ہے, اب اس کی ویلیو 3 ہے. اب میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو دیکھیں اس سے آگے ہمارا انکریمنٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اب اس کی ویلیو 6 ہو چکی ہے. اب میں اب
वापस 1 पे नेविगेट करता हूँ तो अब देखें इसकी वैल्यू 1 नहीं है, ठीक है। अब मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो ये देखें हमारे पास उधर से ही इंक्रीमेंट हो रही है। तो इसका क्या मतलब कि सेशन स्टेट वेरिएबल्स आर अवेलेबल अक्रॉस ऑल पेजेस बट ओनली फॉर ए गिवन सिंगल सेशन। अब सिंगल सेशन का क्या मतलब, हम कह सकते हैं कि एक सेशन जो होता है वो यूनिक इंस्टेंस ऑफ वेब ब्राउज़र होता है, ठीक है। अब जैसे ही मैं इस पेज को एक्सेस करूँगा तो मेरा एक जो सेशन आईडी है वो असाइन हो जाएगा और सेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही सेशन स्टार्ट होता है तो सेशन को एक यूनिक आईडी असाइन हो जाती है। इस वक्त हम जब पेज 2 पे नेविगेट कर रहे हैं तो हमें वो आईडी नज़र नहीं आ रही, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो सेशंस हैं वो कुकीज़ को यूज़ करते हैं अपनी सेशन की आईडी को सेव करने के लिए, ठीक है। तो अब मैं एक काम करता हूँ कि अपनी एप्लीकेशन को कुकी लेस बना देता हूँ, ठीक है। तो सब इधर मैं जाता हूँ web.config में, इधर system.web के अंदर हमें एक टैग मिल जाएगा सेशन स्टेट और मॉड इसका इन प्रोग्रेस। हम इन मॉड्स पे जो है वो डिटेल में किसी और सेशन में बात करेंगे। इसके अंदर इसका एक टैग होता है कुकी लेस, ठीक है। कुकी लेस ये बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स होता है। अगर मैं इसे ट्रू कर दूंगा तो ये हमारी जो एप्लीकेशन है वो कुकी लेस बन जाएगी। अब ये कुकीज़ को यूज़ नहीं करेगी अपनी सेशन की आईडी को सेव करने के लिए। अभी तक हमें जो मिल रहा था ये देखें इस तरह का URL। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और अपनी एप्लीकेशन को दोबारा से रन करता हूँ तो अब देखेंगे कि इसमें अब क्या चेंजिंग आई है, ठीक है। तो जैसे ही ये पेज लोड होगा तो हमें चेंजिंग नज़र आएगी। तो अब ये पेज देखें लोड हो गया है तो हमें जो सेशन आईडी है जो यूनिक वो असाइन हो गई है। ये देखें ये सेशन आईडी है। अब मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और इससे साथ ही सेशन स्टेट 2 पे जब जाता हूँ, ठीक है, तो ये देखें हमें ये इधर सेम मिल गई है। अब मैं इसे इंक्रीमेंट करता हूँ, ठीक है। सेशन स्टेट 1 जो AXPX पेज है अब इसकी 3 वैल्यू हो गई है। अब जाके मैं इसे दोबारा रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखें हमें 3 वैल्यू असाइन हो गई है, क्योंकि हमने जो सेशन आईडी है वो सेम यूज़ की है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि सेशन स्टेट 2 पे जो है वो इसकी आईडी ख़त्म कर देता हूँ और मैं जब दोबारा से इसे एक्सेस करूँगा तो हमें नई आईडी असाइन हो जाएगी, ठीक है। तो मैं इसे क्लिक करता हूँ तो अब ये देखें और ये देखें ये सेशन आईडी ये सेम नहीं है, ठीक है। इसकी और इसकी जो आईडी है वो डिफरेंट है। अब 2 आईडीज़ जो है वो असाइन हो चुकी हैं। अब इसकी जो मैं एक्सेस करता हूँ ये देखें अब सेशन स्टेट 2 और इस आईडी के साथ इसकी वैल्यू 5 हो चुकी है। अब मैं इसको कॉपी करके एक और टैब ओपन करता हूँ और इसका सेशन स्टेट 1.axpx को कॉल करता हूँ तो आप देखें हमें उस पेज पे भी सेशन की जो वैल्यू है वो 5 ही मिली है, ठीक है। तो इस तरह जैसे ही कोई सेशन स्टार्ट होता है तो वो आईडी उसे असाइन हो जाती हैं। और कैसे पता चलता है वेब सर्वर को कि ये रिक्वेस्ट जो आ रही है सेम ब्राउज़र या सेम क्लाइंट से है, तो ये आईडीज़ के ज़रिए। पहले हमें आईडीज़ क्यों शो नहीं हो रही थी, क्योंकि जो बाय डिफ़ॉल्ट है सेशन वो कुकीज़ को यूज़ करता है। अब हमने अपनी web.config में जाके अपनी एप्लीकेशन को कुकी लेस बनाया तो हमें ये जो आईडीज़ हैं वो शो होनी शुरू हो गई है। अब सेम आईडी के साथ हम जब रिक्वेस्ट भेजेंगे किसी पेज से भी तो वेब सर्वर यही समझेगा कि सेम क्लाइंट से रिक्वेस्ट आ रही है, ठीक है। तो जो सेशन है सेशन स्टेट वेरिएबल्स आर अवेलेबल अक्रॉस ऑल पेजेस बट ओनली फॉर ए गिवन सिंगल सेशन, ठीक है। हमने अभी देखा कि एक सेशन क्या होता है। इसके बाद इम्पोर्टेंट बात जो है सेशन स्टेट वेरिएबल्स आर स्टोर्ड ऑन द वेब सर्वर, ठीक है। जो सेशन स्टेट वेरिएबल्स होते हैं वो वेब सर्वर पर स्टोर होते हैं। और क्या ये वेब सर्वर है वो सारे सेशन की वैल्यूज़ को स्टोर करता है? तो इससे ये भी हो सकता है कि इतने सेशन हो जाएं कि वेब सर्वर की जो मेमोरी है वो फुल हो जाए तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो क्रैश कर जाए।
تو اس کے لیے ویب سرور کیا کرتا ہے کہ جب ایک سیشن کا ٹائم آؤٹ ہو جاتا ہے تو اس سیشن کو کلوز کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو بائی ڈیفالٹ جو سیشن کا ٹائم ہوتا ہے وہ 20 منٹ ہوتا ہے اور یہ کنفیگریبل ہوتا ہے ویب ڈاٹ کانفگ میں جا کے. ٹھیک ہے, تو اب میں جاتا ہوں دوبارہ سے اپنی ویب ڈاٹ کانفگ فائل میں. ٹھیک ہے, تو ادھر جو سیشن سٹیٹ موڈ ان پروگریس اور کوکی لیس ہم نے ٹرو کیا تھا, تو اسی کی ایک پراپرٹی ہے ٹائم آؤٹ. ٹھیک ہے, ہم اس کا جو بائی ڈیفالٹ ٹائم ہے وہ منٹس میں ہوتا ہے اور 20 منٹ ہوتا ہے, ہم اسے کر دیتے ہیں 1 منٹ. ٹھیک ہے, اب اسے سیو کر کے اور میں سارے براؤزر کو کلوز کرنے کے بعد دوبارہ سے رن کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اب یہ رن ہو رہی ہے تو ہمیں ایک یونیک سیشن آئی ڈی اسائن ہو جائے گی. یہ دیکھیں اب یہ پیج سیشن سٹیٹ 1.axpx لوڈ ہو چکا ہے, تو میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو اب جو سیشن سٹیٹ 1.axpx پہ سیشن کی ویلیو ہے وہ 5 ہے. میں اس URL کو کاپی کر لیتا ہوں اپنے اور نوٹ پیڈ میں سیو کر لیتا ہوں, تو اب اس کی جو ویلیو ہے وہ 5 ہے. ٹھیک ہے, اب میں کیا کرتا ہوں کہ اس کو کلوز کر دیتا ہوں. اب دوبارہ سے میں براؤزر کو اوپن کرتا ہوں اور ادھر لوکل ہوسٹ اور سیشن سٹیٹ 2.axpx ہے, اسے اوپن کرتا ہوں. اب اس کی نیا آئی ڈی اسائن ہوئی ہے, یہ الگ ایک سیشن ہے. ٹھیک ہے, اب میں اس کی ویلیو کر لیتا ہوں, مثال کے طور پر 10 کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اور سیشن سٹیٹ 2.axpx ہے جو اس کی ویلیو اب سیشن کی 10 ہے. اب اسے بھی میں URL کو کاپی کر کے سیو کر لیتا ہوں اور اس کی جو کرنٹ سیشن ویلیو ہے وہ 10 کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اب ہم نے سیشن کی جو ٹائم آؤٹ ویلیو ہے وہ 1 منٹ کر دی ہے. اب 1 منٹ گزرنے کے بعد ہمارا جو سیشن ہے وہ اس کا ٹائم آؤٹ ہو جائے گا اور ہماری جو ویلیو ہے وہ ساری ختم ہو جائے گی. اب میں دوبارہ جاتا ہوں, یہ دیکھیں اگر ہمارا 1 منٹ ہو چکا ہوا تو ہماری جو ویلیو ہے وہ ریسیٹ کر دے گا. میں اسے کاپی کر دیتا ہوں اور اس کی ویلیو جو تھی وہ 5 تھی. اب میں براؤزر کو دوبارہ اوپن کرتا ہوں, یہ تو ہمارا سیشن 2 تھا. اب سیشن 1.axpx پہ جب میں کروں گا نیویگیٹ کروں گا, اگر ہمارا 1 منٹ مکمل ہو چکا ہوا تو دیکھنا ہماری جو ویلیو ہے وہ ریسیٹ ہو جائے گی. اب میں اس پہ انٹر کرتا ہوں تو یہ دیکھیں ہماری جو ویلیو تھی وہ ریسیٹ ہو گئی ہے, ہمارا سیشن جو ٹائم تھا وہ ٹائم آؤٹ ہو گیا تھا. اب دوبارہ سے اس کی ویلیو 0 ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اس طرح سے ویب سرور جو ہے وہ سیشنز کو مینیج کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو سیشن سٹیٹ ویریبلز آر کلیئر وین دا یوزر سیشن ٹائم آؤٹ. دا default is 20 minutes. This is configurable in web.config جو ابھی ہم نے سارا کچھ دیکھا. تو session variables are like single user global data. اور اس کے بعد ہے application state. Application state variables are available across all pages and across all sessions. Application state variables are like multi-user global data. اب اسے دیکھتے ہیں کہ یہ ملٹی گلوبل یوزر ڈیٹا کیسے ہے. تو میں سیم اسی طرح اور ویب پیجز ایڈ کر لیتا ہوں. تو سب سے پہلے میں ادھر کلک کرتا ہوں ایڈ نیو آئٹم اور اسے میں کہہ دیتا ہوں ایپلیکیشن سٹیٹ. ٹھیک ہے, اسے 1 کہہ دیتا ہوں اور اسے میں کاپی کر کے اسے ایڈ کر دیتا ہوں اور اس کے بعد میں ایک اور پیج ایڈ کرتا ہوں نیو آئٹم اور اسے میں کہہ دیتا ہوں ایپلیکیشن سٹیٹ 2.axpx. ٹھیک ہے, اب سیم طرح کا اس کا بھی میں بنا لیتا ہوں جو ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے, تو میں اس کے سورس میں جاتا ہوں اور اس کے جو HTML ہے اسے کاپی کر لیتا ہوں. میں سیشن سٹیٹ ایپلیکیشن سٹیٹ 2 پہ بھی کر دیتا ہوں, تو اسے میں ایپلیکیشن سٹیٹ 2 کہوں گا. اور جو ایپلیکیشن سٹیٹ 1 ہے اسے بھی میں کاپی کر دیتا ہوں, تو اسے میں ایپلیکیشن سٹیٹ 1 کہہ دیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اب ہمارے پاس یہ 2 پیجز ہیں. اب ان سب کو میں کلوز کر دیتا ہوں اور اس کی جو بیک اینڈ پہ کوڈنگ ہے اسے دوبارہ سے کاپی کر لیتا ہوں.
ठीक है, और इसे भी क्लोज कर देता हूँ, क्लोज। और इसके जो डिज़ाइन मोड में जाता हूँ और बटन क्लिक इवेंट जनरेट करके इसको रिप्लेस कर देता हूँ। ठीक है, और इसकी जिधर जिधर सेशन यूज़ हो रहा है मैं एप्लीकेशन यूज़ करूँगा। ठीक है, एप्लीकेशन, और जिधर जिधर भी सेशन यूज़ हो रहा है मैं इसे रिप्लेस कर दूँगा। ठीक है, ये देखें, और एंड पे ये। ठीक है, और अब इसे मैं कॉपी करके सेम जो हमारा एप्लीकेशन स्टेट 1 जो है इधर भी पेस्ट कर दूंगा। तो मैं इसे करता हूं और रिप्लेस कर देता हूं। ठीक है, अब हमारा जो पेज दो एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स को यूज़ कर रहे हैं वो रेडी हो गए। ठीक है, अब मैं इसका चेंज करता हूं कि एप्लीकेशन 1 जो हमारा स्टार्टअप पेज होगा, और अब मैं रन करता हूं यानी कि प्रोजेक्ट को, तो ये अब रन हो रहा है। ठीक है, तो इसको एक यूनिक सेशन आईडी असाइन हो जाएगी। तो ये देखें हमारी पेज लोड हो गया है, ये है एप्लीकेशन स्टेट 1.axpx। ठीक है, और इसको एक यूनिक आईडी असाइन हो गई है। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसका जो सेशन की आईडी है यानी कि वेरिएबल्स की वो 5 हो चुकी। ठीक है, अब ये जो URL है इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ और अपने ब्राउज़र में जाके सेव कर लेता हूँ। ठीक है, अब इसकी जो सेशन की वैल्यू है वो 5 है। ठीक है, अब इसी तरह मैं नेविगेट करता हूँ एप्लीकेशन स्टेट 2 पे, तो आप देखेंगे कि ये एप्लीकेशन स्टेट 2.axpx पेज है और इस पे भी हमें सेम सेशंस की तरह ये अवेलेबल है वैल्यू जो 5 है। ठीक है, अब मैं 1 पे जाऊंगा तो भी ये अवेलेबल होगी, अगर 2 पे जाता हूँ तो भी ये अवेलेबल होगी। अब मैंने ये URL और ये जो ID है इसे अपने पास सेव कर लिया है, और आप याद रहे कि इसकी जो वैल्यू है ये 5 है। अब मैं क्या करता हूँ कि ब्राउज़र को क्लोज कर देता हूँ, और अब दोबारा से मैं यानी कि ब्राउज़र ओपन करता हूँ और नेविगेट करता हूँ। इधर है हमारे पास एप्लीकेशन स्टेट 2 में करता हूँ। ठीक है, अब इसे मैं नेविगेट करूंगा तो ये हमें एक और आईडी असाइन होगी। ठीक है, और इसकी जो अब देखते हैं इनमें क्या फ़र्क है। अब मैं क्लिक किया और इसका देखें तो आप मैं इसे कॉपी करके दोबारा इधर पेस्ट कर देता हूँ। आप देखें तो ये जो आईडी है सेशन आईडी ये डिफरेंट है, लेकिन आप देखेंगे कि जो इसको सेशन को वैल्यू मिली है वो सेम ही है। सेशन आईडी डिफरेंट हो चुके हैं, लेकिन जो एप्लीकेशन लेवल के हमने वेरिएबल को यूज़ किया तो वो ऑल सेशंस में भी इसकी वैल्यू शेयर हो रही है। तो ये है डिफरेंट हमारे जो सेशन स्टेट और एप्लीकेशन स्टेट का। ठीक है, तो एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स आर अवेलेबल अक्रॉस ऑल पेजेस एंड अक्रॉस ऑल सेशंस। एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स आर लाइक मल्टी यूजर ग्लोबल डाटा। इसका अभी हमने प्रैक्टिकल करके भी देखा। ठीक है, एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स आर स्टोर्ड ऑन द वेब सर्वर। जिस तरह सेशन स्टेट वेरिएबल्स सर्वर पे स्टोर होते हैं, इसी तरह ये एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स भी हैं जो वो वेब सर्वर पे ही सेव होते हैं। Application state variables are created when the process hosting application is restarted. जो session state variables होते हैं वो configurable होते हैं। web.config में हम इनको सेट कर सकते हैं, इनका टाइम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखें हमने अभी देखा था कि इसका टाइम जो था 1 मिनट कर दिया था। ठीक है, तो जब 1 मिनट हो जाएगा तो इसका जो सेशन टाइम आउट वो ख़त्म हो जाएगा और ये सेशन जो है वो किल हो जाएगा। अब जो एप्लीकेशन स्टेट वेरिएबल्स होते हैं वो कब किल होते हैं, तो इसके पीछे जो एप्लीकेशन को रन कर रहा होता है प्रोसेस, जब तक वो प्रोसेस स्टॉप नहीं होता या रीस्टार्ट नहीं होता तब तक ही इसकी वैल्यू महफूज रहती है। अब अगर आप इधर राइट क्लिक करें तो स्टार्ट मैनेजर में जाएं तो इधर सारे जो काम हो रहे हैं इसके पीछे प्रोसेसेस चल रहे हैं। तो इसका भी एक प्रोसेस चल रहा है, तो मैं इसे क्लोज करके आपको इधर लेके आऊँ तो ये देखें, तो ये आप देखेंगे कि इसके पीछे Visual Studio का बाय डिफ़ॉल्ट जो IIS सर्वर है वो IIS एक्सप्रेस चल रहा है। ठीक है, तो अगर मैं इसे करता हूँ कि एग्जिट कर दूँ
اور یس کرتا ہوں تو اب جو اس کے پیچھے پروسیس چل رہا تھا وہ کل ہو گیا. اب اپلیکیشن اسٹیٹ ویریبلس کی جو ویلیوز تھیں وہ ساری کی ساری کلیئر ہو گئی ہیں. اب جب دوبارہ سے اسے سٹارٹ کریں گے تو دوبارہ جو بھی اس میں ویلیو سٹور کریں گے وہ نیکسٹ پروسیس کل ہونے تک وہ اس کی ویلیوز جو ہیں وہ سیو رہیں گی. ٹھیک ہے, تو یہ تھا کہ اپلیکیشن اسٹیٹ ویریبلز آر کلیئرڈ وین دا پروسیس ہوسٹنگ اپلیکیشن از ریسٹارٹیڈ. ٹھیک ہے, نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میں ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ ہم کیسے اپنی اپلیکیشن کو ڈپلائی کرتے ہیں IIS سرور پہ, اور کیسے ٹیسٹنگ موڈ میں بھی ہم ڈپلائی کر سکتے ہیں IIS سرور پہ. ابھی تک اتنا ہی تھا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.